पाकिस्तानियों के लिए क्या मौके हो सकते हैं, क्या उन्हें यहाँ कोई जॉब मिल सकती है, यहाँ आकर अगर वो अपना कारोबार करना चाहते हैं तो क्या कर सकते हैं, कि क्या वो यहाँ आकर कुछ शादी करना चाहते हैं तो क्या वो भी कर सकते हैं। आपको ये समझना चाहिए कि कज़ाकिस्तान कहाँ पर वाक़ है और इसकी आबादी कितनी है, ताकि आपको पता हो कि आप अगर यहाँ कोई बिज़नेस करना चाहते हैं तो कितनी आबादी के लिए करना चाहते हैं। तो आपको किन शहरों का इंतखाब करना है। अब्दुल लगन, मैं शिमकेंट कज़ाकिस्तान से आपसे मुखातिब हूँ। हमने कल एक वीडियो बनाई और उस पर लोगों ने पूछा, दोस्तों ने हमसे कुछ और सवालात किए हैं जो कज़ाकिस्तान के हवाले से हैं कि हमें कज़ाकिस्तान के हवाले से ज़्यादा मालूमात दी जाएँ, जिसमें वो ये जानना चाहते हैं लोग कि यहाँ पाकिस्तानियों के लिए क्या मौके हो सकते हैं, क्या उन्हें यहाँ कोई जॉब मिल सकती है या वर्क परमिट मिल सकता है, यहाँ आकर अगर वो अपना कारोबार करना चाहते हैं तो क्या कर सकते हैं, और एक बात ये भी है कि क्या वो यहाँ आकर कुछ शादी करना चाहते हैं तो क्या वो भी कर सकते हैं। तो ये इन सवालात के जवाबात मैं आज की वीडियो में देने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूँ कि आपको ये समझना चाहिए कि कज़ाकिस्तान कहाँ पर वाक़ है और इसकी आबादी कितनी है, ताकि आपको पता हो कि आप अगर यहाँ को बिज़नेस करना चाहते हैं तो कितनी आबादी के लिए करना चाहते हैं। तो मैं आपसे ये अर्ज़ कर दूं कि कज़ाकिस्तान की जो आबादी है वो तकरीबन 90 मिलियन है, 1 करोड़ 90 लाख। आप 2 करोड़ भी आप ज़्यादा से ज़्यादा आप कह लें कि ये 2 करोड़, चूँकि ये 2021 की जो मरदमशुमारी थी ये उसके मुताबिक 1 करोड़ 90 लाख है। अब चलो 1.5-2 साल गुजर गए हैं, अब आप समझ लें कि 2 करोड़ इसकी आबादी हो गई होगी। तो ये 2 करोड़ की इसकी आबादी है और ये इस वक्त उज़्बेकिस्तान का पड़ोसी एक मुल्क है, यानी इसके एक तरफ रूस है, एक तरफ उज़्बेकिस्तान है और मशरक़ की तरफ इसका बॉर्डर चाइना को लगता है, चाइना के साथ मिलता है ये जा कर के। तो इस तरह से ये चारों तरफ से फेमस और बड़े कंट्रीज़ के दरमियान ये मुल्क मौजूद है। अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि अगर आप कज़ाकिस्तान में आते हैं, जबकि वीज़े की डिटेल और टिकट वो सारा मैं आपको पहले बता चुका हूँ, तो आपको किन शहरों का इंतखाब करना है। कज़ाकिस्तान का जो रकबा है वो 28 लाख मुरब्बा मील है, यानी 28 लाख, और जो पाकिस्तान का रकबा है वो आपको शायद हैरत हो कि वो 8 लाख मुरब्बा मील है। यानी कि अगर पाकिस्तान जितने 3.5 मुल्क हों तो एक सिर्फ कज़ाकिस्तान बनता है, इतना बड़ा मुल्क है। कहा जाता है कि जो यूनाइटेड यूरोप है उसके जितने कंट्रीज़ उसके अंदर आते हैं वो सारे कंट्रीज़ का रकबा एक तरफ और सिर्फ अकेले कज़ाकिस्तान का रकबा एक तरफ। तो ये कज़ाकिस्तान तब भी उनसे बड़ा मुल्क है, लेकिन आबादी सिर्फ कम है। कज़ाकिस्तान इतना बड़ा मुल्क है कि इसके अपने मुल्क के अंदर टाइम डिफरेंस है, यानी कि शिमकेंट में अगर इस वक्त 2 बजे हैं तो इसी के शहर एक दूसरी तरफ अगर आप चले जाएं तो वहाँ पे शायद 1 बज रहा होगा। इसके अपने मुल्क के अंदर 1 घंटे का टाइम डिफरेंस है। तो ये इसके जो बड़े शहर हैं, अगर आप पाकिस्तान से यहाँ आना चाह रहे हैं, जॉब के लिए आना चाह रहे हैं, बिज़नेस के लिए आना चाह रहे हैं, तो आपको इन बड़े शहरों का इंतखाब करना चाहिए। यानी कि सबसे पहले अलमाते, जो इनका 1997 तक अलमाते यहाँ कज़ाकिस्तान का दारुल खलाफा था, कैपिटल था। 1997 के बाद इसको चेंज करके फिर नूर सुल्तान एक शहर है उसको कैपिटल बना दिया गया। तो लेकिन शहर आज भी अलमाते सबसे बड़ा है, जिसकी आबादी 19 लाख 20 लाख के करीब है। इनका सबसे बड़ा शहर अलमाते है। तो आप अगर जॉब के लिए या बिज़नेस के लिए कुछ सर्च करना चाहते हैं तो आप अलमाते में तलाश कीजिए, आस्ताना में तलाश कीजिए। आस्ताना भी दूसरा बड़ा शहर है, और शिमकेंट जहाँ इस वक्त मैं मौजूद हूँ, शिमकेंट की आबादी 10 लाख है, ये भी एक बड़ा शहर है। आप यहाँ के अपॉर्चुनिटीज़ देखिए। और फिर नूर सुल्तान बड़ा शहर है, वहाँ जो कैपिटल भी है, वहाँ आप ये अपॉर्चुनिटीज़ देखिए। तो आपको यहाँ आकर इन बड़े शहरों में आकर अपॉर्चुनिटीज़ देखने की ज़रूरत है। और दूसरा ये कि यहाँ पे काम क्या हो सकता है लेबर के लिए, उसकी सैलरी कितनी हो सकती है। मैं ये बता चुका हूँ आपको कि यहाँ जो लेबर की सैलरी कम से कम भी है वो $500 से $700 के दरमियान है, यानी कि या तो आपको $500 मिलेंगे, 600 या 700 मिलेंगे। शिमकेंट शहर जिस जगह पर मैं मौजूद हूँ, यहाँ पे 70 फैक्ट्रियाँ हैं, जो बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ हैं। ये एक सनती शहर है, यानी इंडस्ट्रियल सिटी है। यहाँ पे बहुत प्रोडक्ट्स बनती हैं। एक ह्यूज यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगे हुए हैं बड़े बड़े। तो यहाँ आप मैंने मुकामी दोस्तों से पूछा था तो उन्होंने मुझे बताया है कि यहाँ कुछ फैक्ट्रियों के अंदर पाकिस्तानी लोग जॉब कर रहे हैं, जो लेबर की जॉब है।
اور وہ بھی میں نے سیلری کا پوچھا تو انہوں نے مجھے بتایا کہ کوئی جو ہے وہ $600 لے رہا ہے، کوئی 700 لے رہا ہے، ایون کہ مجھے یہ بھی پتہ چلا کہ یہاں پہ $1000 بھی سیلری لے رہے ہیں کچھ پاکستانی، جو پاکستانی 3 لاکھ روپیز بنتے ہیں $1000 کے۔ تو یہاں پہ پاکستانی لوگ شمکنٹ کے اندر مختلف فیکٹریوں میں جاب کر رہے ہیں، اور اگر آپ جاب کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو انہی بڑے شہر جو میں نے بتائے ہیں آپ کو انہی میں سے سرچ کرنا چاہیے، اپنے ملک میں رہ کر سرچ کریں، گوگل پر آ جائیں، وہاں دیکھیں انڈسٹریل سٹی کون سے ہیں، وہاں جاب کون سی ہو سکتی ہے، اس کے جو آپ کی سکل ہے اس کے مطابق آپ اپنے ملک سے جاب تلاش کر کے یہاں قزاقستان میں آ سکتے ہیں۔ جو ایک اور بات ہے کہ یہاں پہ کام کون سا کیا جا سکتا ہے، بزنس کون سا کیا جا سکتا ہے۔ دیکھیں بزنس میں بعد میں آؤں گا، اس سے پہلے میں سکلڈ پرسن کی طرف آؤں گا۔ لیبر سکلڈ پرسن نہیں ہوتا، لیبر تو وہ ہوتا ہے جس نے آگے مزدوری کرنی ہے۔ اگر آپ ایئر کنڈیشن ٹھیک کرنا جانتے ہیں، آپ گاڑیاں ٹھیک کرنا جانتے ہیں، مکینک ہیں، آپ کے پاس کوئی اور موبائل ٹھیک کرنا، ریپیئرنگ کرنا آپ کو آتا ہے، اس طرح کے کوئی اور ہنر ہیں، سپوز یہ ایک چشمہ ہے، اینک ہے، آپ اینک ساز ہیں، اینک ٹھیک کرنا آتی ہے، کوئی بھی آپ کے پاس ہنر موجود ہے، تو آپ کو یہ چاہیے کہ آپ قزاقستان میں آ کر اچھا کما سکتے ہیں، لیکن آپ کو چاہیے یہ کہ آپ یہاں چونکہ رشین لینگویج اور قزاق لینگویج بولی جاتی ہے، جو قزاق زبان ہے وہ ان کی نیشنل زبان ہے، اور جو رشین لینگویج ہے وہ بھی اس کو وہی درجہ حاصل ہے جو قزاق کو ہے، جن کے دونوں نیشنل لینگویج ہیں۔ تو پاکستان کے مختلف بڑے شہروں کے اندر رشین زبان سکھائی جاتی ہے، لاہور کے اندر سکھائی جاتی ہے، کراچی کے اندر انسٹیٹیوٹ موجود ہیں، اور اسلام آباد کے اندر انسٹیٹیوٹ موجود ہیں۔ تو اگر آپ کے پاس کوئی بھی سکل موجود ہے تو میں آپ کو یہ مشورہ دوں گا کہ آپ 3 مہینے لگا کے یا 6 مہینے لگا کے پاکستان میں رشین زبان سیکھیں، رشین زبان سیکھ کے آپ قزاقستان میں آ جائیں، بھلے شروع میں وزٹ ویزے پر آ جائیں، یہاں آ کر جب رشین زبان آتی ہوگی تو آپ کو جاب مل جائے گی، وہ جاب آپ کی $700-800 کی ہوگی، یعنی کہ تقریباً 2-2.5 لاکھ روپیہ پاکستانی، کم از کم کی میں بات کر رہا ہوں، $800-900 بھی ہو سکتی ہے۔ تو رشین زبان اگر آپ سیکھ کر آتے ہیں تو آپ قزاقستان میں کامیاب ہوئے بغیر نہیں رہ سکتے، ناکامی کا کوئی چانس نہیں ہے، آپ انشاءاللہ کامیاب ہی ہوں گے اگر زبان سیکھ کر یہاں پر آتے ہیں تو۔ اب میں آؤں گا بزنس کی طرف کہ بزنس جو ہے وہ آپ کیا کر سکتے ہیں۔ دیکھیں میں نے پہلے بھی اکثر میں کہا کرتا ہوں کہ سب سے پہلے آپ کو خود ریسرچ کرنا چاہیے، لیکن آپ چونکہ ہم یہاں پر موجود ہیں، آپ موجود نہیں، یہاں پہ بہت سارے بزنس ہو رہے ہیں، پاکستان سے بہت سارے مسالہ جات آ رہے ہیں، پاکستان سے کنو فروٹ جو ہے مالٹا کنو وہ وہاں سے آ رہے ہیں، پاکستان سے آم یہاں پر آتا ہے جو بہت مہنگے داموں فروخت ہوتا ہے، پاکستان سے گارمنٹس یہاں پر آتے ہیں، ٹاول وہاں سے آتے ہیں، اور جو ہمارے ہاسپٹل کے اندر سرجیکل انسٹرومنٹ ہیں وہ پاکستان سیالکوٹ سے آتے ہیں، سپورٹس کا جو سامان ہے وہ پاکستان سے یہاں پر بہت زیادہ آتا ہے، فٹ بال بہت یہ کھیلتے ہیں، فٹ بال بہت زیادہ آتے ہیں۔ اسی طرح سے پاکستان سے آپ جو شوز ہے، جوتے ہیں جو اچھے بنائے جاتے ہیں، ایون کہ جو چپل پہننے والے ہیں وہ پاکستان سے یہاں پر لائی جا سکتی ہیں۔ تو یہ سارا یہ امپورٹ ایکسپورٹ سے ریلیٹڈ میں کہہ رہا ہوں، پاکستان سے آپ ایکسپورٹ کر رہے ہوں گے، قزاقستان میں بیٹھ کے آپ امپورٹ کر رہے ہوں گے، تو یہاں پہ ان ساری چیزوں کے مواقع موجود ہیں، آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ یہ ٹریڈنگ نہیں کرنا چاہتے اور آپ کہتے ہیں کہ میں ویسے قزاقستان میں جا کر کے کوئی کام کرنا چاہتا ہوں، بزنس کرنا چاہتا ہوں، تو پھر اس کے لیے ڈیفینیٹلی جیسے میں نے کہا کہ آپ زبان ضرور سیکھ کر آئیے، ورنہ آپ کے لیے مشکلات ہوں گی۔ یہاں پہ آپ کوئی ریسٹورنٹ بنا سکتے ہیں، گارمنٹ شاپ بنا سکتے ہیں، سپورٹس کی شاپ بنا سکتے ہیں، اور یہاں شوز جیسے میں نے کہا کہ جاگر بہت زیادہ یہاں پر چلتے ہیں، اس کی شاپ بنا سکتے ہیں، موبائل فون کی شاپ بنا کوئی بھی کاروبار کر سکتے ہیں جو پاکستان میں ہو سکتے تھے۔ یہاں صرف یہ ہے کہ یہاں پر سیکیورٹی ہے، یہاں پہ امن و امان ہے، آپ کے بزنس کو تحفظ حاصل ہے، آپ کو کوئی چیٹ نہیں کر سکتا، آپ کے کوئی پیسے لے کے بھاگ نہیں سکتا۔ یہ اس ملک کے اندر اس اعتبار سے اس کو بہت زیادہ جو ٹریڈر ہے، جو بزنس مین ہے، جو جاب والا ہے، اس کو بہت زیادہ سیکیورٹی اس کے پاس موجود ہے۔ تو باقی ایک اور بات عام طور پر پوچھی جاتی ہے کہ جی یہاں پہ پاکستانی طلباء جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں، ان کے لیے کس کس یونیورسٹی میں اور کون کون سے پروگرام میں ان کے لیے یہاں پہ ایڈمیشن ہو سکتے ہیں۔ تو میرے خیال میں ویڈیو ذرا بڑی ہو گئی ہے، تو لہٰذا میں اگلی ویڈیو میں آپ کو 2-3 چیزیں بتاؤں گا۔ ایک یہ میں بتاؤں گا کہ آپ یہاں کا
जो है टेम्परेरी रेजिडेंस परमिट TRP आप कैसे हासिल कर सकते हैं, आप यहाँ का पासपोर्ट कैसे ले सकते हैं, और अगली बात है कि आप यहाँ किस प्रोग्राम में तालीम हासिल करने आ सकते हैं, और चौथी बात कि जैसे वो शुरू में मैंने कही थी कि यहाँ पे शादी पाकिस्तानी या इंडियन या फॉरेनर शादी कैसे कर सकता है। तो ये 4 चीज़ें मैं आपको अगली वीडियो में बताऊँगा। थैंक यू वेरी मच।